बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें, बड़ी मेहरबानी होगी। दो तीन बड़ी अहम खबरें आपके साथ डिस्कस करनी है। बिल्ली भी थैले से बाहर आ गई। वो भैंस जो बांधी थी किले के ऊपर वो घूमी जा रही है, और उसके साथ साथ वो बंदर किला भी हो रहा है। और उस बंदर किले के जो छितर उठाने वाले हैं, जिसको वो छितर मार रहे हैं, वो भाईजान भी जो है वो खाई जा रहे हैं। लेकिन करे तो करे क्या? हैं? ये तहरीक इंसाफ में भी बहुत सारे इस वक्त प्लेयर जो है वो हो गए हैं इकट्ठे। प्लेयर से ज़्यादा वो सीधी सी बात है कि जो वकील हैं उन्होंने पूरी जो जमात है उसको बना लिया है यरगमाल। हाँ जी, पूरे वकील। और मैच गया है पढ़ गया जनाब। जो अलमारूफ अभी सीनियर नायब सदर नए नए बने हैं, लतीफ़ खोसा साहब, जो कि गंजीना वकालत है, तो वो और बैरिस्टर गौहर जो कि चेयरमैन है पीटीआई के। लेकिन बड़ी खबर यह है कि जो लतीफ़ खोसा साहब है उन्होंने कहा कि वो चेयरमैन बराए नाम है। उन्होंने क्या दिया? उन्होंने कहा भाई इमरान खान के बाद अगर कोई बंदा है तो वो मैं हूं। हाय हाय हाय, वाह वाह। परवेज लाइफ फारग, शाह महमूद कुरैशी फारग, बैरिस्टर गौहर फारग, इमरान खान बानी चेयरमैन, और उसके उनका जो उसके बाद सीनियर नायब सदर होता है। फिर कह दिया, सारी बातें ऑन दी रिकॉर्ड की उन्होंने। लेकिन आपकी सिर्फ याददाश्त को ताज़ा करने के लिए कि पीटीआई के अंदर चल क्या रहा है। अभी नए नए वारद हुए ना, 9 वारद। एक होता है ना 9 दौलतिया, और एक होता है 9 वारद। 9 दौलतिया तो ये पहले से ही बन चुके हैं, अब तो काफ़ी पुराने दौलतिये हो चुके हैं। माल पानी ठीक लेते हैं, 2-2, 3-3, 5-5 करोड़ एक केस का लेते हैं। लेकिन जनाब अब चूंकि वो तहरीक इंसाफ में आ चुके हैं, तो उन्होंने कहा कि जनाबे वाला कागजात भी नामजदगी उन्होंने जमा करवा दिए। आज लाहौर से किसी सीट से वो इलेक्शन लड़ेंगे, लाहौर के कौमी असम्बली के हल्के से, तो वो भी उन्होंने जमा करवा दिए और बगैर टिकट के जमा करा दिए। उन्होंने कहा मेरी इमरान खान से बात हो गई है जी, बस खान साहब ने मुझे कह दिया खोसा साहब आप इलेक्शन लड़ें तो लड़ें। बैरिस्टर गौहर जो कि चेयरमैन हैं, बेचारे नाम ने आज चेयरमैन तो है ही, लेकिन चलो चेयरमैन है, बेशक नाम ने आज से इस वक्त वो आरजी चेयरमैन हैं। उन्होंने कहा खोसा साहब कोई दरख्वास्त देना मुझे भी, कोई ज़रा इसका कोई, मैं आपको टिकट शिकट दूँ। तो उन्होंने कहा शट अप, मैं आपको दरख्वास्त दूँ? मैं आपको दरख्वास्त दूँ टिकट के लिए? आपसे आपको दरख्वास्त दूंगा? ओह सर जी क्या हो गया? तो उन्होंने कहा भाई तुम मेरे जूनियर हो, जितना मेरा तजर्बा है इतनी तो तुम्हारी उम्र नहीं है। हाय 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 हाय, खोसा साहब इतना ऊपर नहीं जाते, अल्लाह ताला जो है वो नाराज होता है, तकब्बर गुरूर में नहीं जाते। तो उन्होंने कहा कि तुम्हें मैं दरख्वास्त दूं? तुम्हें पता नहीं मेरी डायरेक्ट है। उसने कहा जी किसके साथ डायरेक्ट है? उसने कहा मेरी डायरेक्ट है खान साहब के साथ, जेल में जब मिलकर जाता हूँ तो खोसा साहब आप हैं। बेचारा चुप कर गया, शरीफ आदमी है। तो वो अपने कागज जमा कराने चला गया बुनेर से उसने कागज जमा करा दिए बैरिस्टर गौहर ने। तो बात यह है कि जो मामला चल रहे हैं तो पीटीआई के अंदर, तो अब वो सीनियर नायब सदर एक और भी है। देखिए ना मैच पड़े हुए हैं, ये गमाल बन गई है पीटीआई वकीलों के अंदर। वो क्या कहते हैं ना जी, वो फंस गई है। हाय हाय हाय, रन जो है ना वो फंस गई है। पीटीआई एक रन बन चुकी है और फंस चुकी है इन वकीलों में है। तो वो जनाब अब जो वकील है उसको अपनी मर्जी से इस्तेमाल कर रहे हैं। अच्छा, एक और सीनियर नायब सदर हैं शेर अफजल मरवत साहब, उन्होंने कोई अपनी ही गेम डाली हुई है। अच्छा, खान साहब की पुरानी आदत है, ये जो इमरान खान न्याजी है ना, इसकी एक पुरानी आदत है कि पार्टी के अंदर तफरीक ही रखो, तकसीम ही रखो, और डिवाइड एंड रूल वाला हिसाब है इसका। तो वो अभी जेल में बैठे भी यही कर रहा है। वो शेर अफजल को भी उसने जनाब थापी दी हुई है, जनाब लगे रहो जी शेर अफजल साहब, आप आए हाय क्या कन्वर्शन कर दिया, क्या आपने जनाब जेल काट ली, आप भी जनाब वो हो गए, ये हो गए, मेरे साथ मिल गए। और दूसरी बात, दूसरा उन्होंने साथ इसको भी सीनियर नायब सदर बना दिया, यानी कि कल का शेर अफजल बरवत और 16 साल का पुराना बाबा, हाँ जी, पुराना खोंड जिसको बोलते हैं, तो लतीफ़ खोसा दोनों को सीनियर नायब सदर बना दिया। एक ही सफ में खड़े हो गए मरवत और खोसा, हाँ जी।
نہ کوئی کھوسا رہا نہ کوئی یہ مربت رہا پھر. شعر کی ایسی تیسی بھی تو پھیر نہیں ہے نا جی. آج کل یہی چل رہا ہے, جب سیاست کی ایسی تیسی پھیر رہی ہے تو شعر کی پھیر دی تو پھر کیا ہو گیا. یہ چل رہا ہے سلسلہ. تو یہ بات ہو گئی. تو پی ٹی آئی کے اندر بھی بڑا کڑماس جو ہے وہ مچا ہوا ہے, بہت زیادہ کڑماس جو ہے وہ مچا ہوا ہے. اور اس کڑماس کی وجہ سے اب مزے کچھ لوگ لے رہے ہیں. ہاں جی, بشرا بی بی الیکشن نہیں لڑ رہی, علیمہ نہیں لڑ رہی, عظمیٰ نہیں لڑ رہی, تو وہ لوگ الیکشن نہیں لڑ رہے. تو انہوں نے کہا جی ہم تو خان صاحب کی رہائی کے لیے جدوجہد کریں گے. اب آ جائیں جی, آج ایک بڑا فیصلہ ہو گیا. فیصلہ یہ ہو گیا کہ سائفر کیس میں جناب عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کی ضمانت ہوگی منظور. اچھا جی, سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ تھا. جسٹس قائم مقام چیف جسٹس سردار مسعود صاحب تھے, اور ساتھ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ. تو انہوں نے کہ وہ سائفر کے حوالے سے جو بھی ریمارکس دیے وہ تو چلے, انہوں نے کہا کہ جس طرح بھی ہے کہ یہ سائفر جب ڈی کوڈ ہو گیا تو پھر تو یہ سائفر نہ رہا. یہ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا, اور انہوں نے کہا جی کیا تعلقات امریکہ کے ساتھ متاثر ہوئے, ہمیں کوئی بتائیں, کوئی بتائے کہ انہوں نے کوئی رائٹنگ دیا, ریٹن دیا, کیا کیا. بہرحال جی وہ 10-10 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض جو ہے وہ ضمانت منظور ہوگی. لیکن ہنوز دلی دور است. اچھا, اس میں وہ میرا خیال ہے کوئی گیم چل رہی ہے شاہ محمود قریشی کے ساتھ, کیونکہ خان صاحب تو نہیں چھوٹنے والے. خان صاحب کی ضمانت اس سائفر کیس میں منظور ہوئی ہے, لیکن نیب نے توشہ خانہ کا ریفرنس اور 9 مئی, اور اس کے 9 مئی کے اندر تو وہ جو پولیس ہے لاہور کی پولیس, وہ اور نیب نے وہ 190 ملین کا جو پاؤنڈ کا جو کیس ہے وہ القادر ٹرسٹ والا, اس میں گرفتاری ان کی آلریڈی ڈال رکھی ہے. تو وہ خان صاحب تو نہیں باہر آنے والے. آج ان کی ضمانت سائفر کیس میں ہوئی ہے, تو اس کے باوجود وہ باہر نہیں آئیں گے. ہاں شاہ جی ہو سکتا ہے. شاہ جی کا میں آپ کو بتا دوں کہ شاہ جی نے کوئی کیچو میچو کیا ہے, کوئی گیم کی ہے, تو شاہ جی جو ہے وہ لگتا ہے کہ اڈیالہ جیل کی سلاخیں توڑ کر کھڑکی توڑ ہفتے کی طرح آئیں گے. ایک وہ جو فلم لگتی ہے نا کھڑکی توڑ ہفتہ, تو وہ بھی شاہ جی ایک برانڈ بن کے جو ہے وہ جیلی برانڈ, اڈیالہ جیل کا برانڈ بن کے باہر آئیں گے. تو کیونکہ ابھی دیکھیں جی کوئی ایم پی او کے تحت پکڑ لے یا کسی کوئی اور کیس اس پہ ڈال دیں تو وہ تو پھر شاہ جی کی قسمت ہے. لیکن فی الحال ان کے اوپر کوئی کیس نہیں ہے. جتنے بھی کیسز تھے اس میں سب میں شاہ جی جو ہے وہ ان کی ضمانت جو ہے وہ ہو چکی ہے. دوسرا لیول پلینگ فیلڈ کا کیس تھا, تو جو عدالت نے اس کا بھی حکم دے دیا کہ ان کو لیول پلینگ فیلڈ دیں, ان کے کاغذات مت چھینو بھائی, پی ٹی آئی والوں کو بھی الیکشن لڑنے دو. اور کیوں ان کے لیے جناب آپ مشکلات پیدا کر رہے ہیں, کیوں پولیس چھاپے مار رہی ہے, کیوں کاغذات چھینے جا رہے ہیں, کیوں ان کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں. خبردار, آرڈر کر دیا ہے سپریم کورٹ نے, اور الیکشن کمیشن کو یہ کہا ہے کہ وہ ان کی جو سنیں تو یہ نہیں کرنے چاہیے. یہ بالکل یہ غلط بات ہے. بی ٹی آئی والوں کو کیوں پکڑ رہے ہو پولیس والوں, پنجاب پولیس والوں, کیوں ان کے گھروں پہ چھاپے مار رہے ہو. کبھی عثمان ڈار کے گھر جاتے ہو, کبھی میاں والی, کبھی ادھر پنڈی اسلام آباد, کبھی سیالکوٹ. مت کرو ایسا. یہ عدالت نے کہا ہے, انہوں نے کہا لیول پلینگ فیلڈ دے سب کو. اور پھر الیکشن کمیشن کو بھی آرڈر دیا کہ ان سب کی شکایتیں سنیں. الیکشن کمیشن نے پھر سب کی جو ہے نا وہ شکایتیں وہ کہتا سنی ہیں. تو سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے جی. سب کا حق بنتا ہے کہ وہ جو ہے وہ الیکشن جو ہے وہ لڑیں اور آزادی کے ساتھ لڑیں. تو یہ انفارمیشن تھی, 3-4 خبریں تھیں, تو میں نے کہا چوندی جو خبریں ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں. آپ جو ہے وہ ہمارا چینل نیوز ٹو یو اس کو دیکھتے رہیں, لائک کریں, سبسکرائب کریں. پاکستان زندہ باد.